फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर के सदर बनने की अफवाहों और भारतीय जौहरियत पर पाक फौज का दो टोक रद्द अमल दिया। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की द इकोनॉमिस्ट से खसूसी गुफ्तगू। DGISPR ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के सदर बनने की खबरों को झूठ करार दे दिया। कहा भारत ने हमला किया तो इस बार इसके मशरिक से आगाज करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के जिला कुर्क में दहशत गर्दों का FC एहलकारों की गाड़ी पर हमला। दहशत गर्दों ने कुर्क के इलाके अमान कोट तोबे में FC एहलकारों पर अंधाधुंध फायरिंग की। 4 एहलकार शहीद। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने हमले की मजम्मत की और शहीद एहलकारों को खराज अकीदत पेश किया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने ब्यूरोक्रेसी को आड़े हाथों ले लिया। वतन अजीज की आधी से ज्यादा ब्यूरोक्रेसी पुर्तगाल में प्रॉपर्टी ले चुकी है, अब शहरियत लेने की तैयारी कर रही है। ब्यूरोक्रेट्स को मगर मर्ज से तशबीह दे डाला। अरबों रुपए खाकर आराम से रिटायरमेंट की जिंदगी गुजार रहे हैं। सियासतदान तो इनका बच्चा कुचा कहते हैं। सोशल मीडिया पर बयान। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत फैसलाबाद से 9 मई केस में सजा याफ्ता इलेक्शन कमीशन ने नाअहल करार दे दिया। सेनेटर कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में भी अपनी अपनी सीटों से हाथ धो बैठे। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। शिबली फराज, उमर अयूब, जरताज गुल, राय हैदर, अंसर इकबाल और जुनेद अफजल साहिल समेत 11 अरकान अपनी अपनी मेंबरशिप से फारिग। PTI की रहनुमा उमर अयूब और सेनेटर शिबली फराज ने इलेक्शन कमीशन के डिनोटिफाई फैसले को पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि फैसला गैर कानूनी, गैर आईनी और बदनीयती पर मबनी है। दरख्वास्त गुजारों ने इस्तदा की कि बगैर सुनी और सफाई के मौके बगैर दिए गए फैसले को कलअदम करार दिया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज करने का फैसला कर लिया। चेयरमैन गोहर अली खान की सरबराही में पार्लिमानी पार्टी इजलास में नाअहली और गिरफ्तारियों के मामला ज़ेर गौर आए। PTI के अरकान पार्लियामेंट और कारकुनान 14 अगस्त को मुल्कगीर एहतजाज की हिकमत अमली पर अमल करेंगे। बानी PTI की रिहाई का रास्ता अब कोई नहीं रोक सकता। मुशीर इत्तलात के PK का बयान। कहा PTI ने गुज़िश्ता रोज पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। पंजाब में अवाम बड़ी तादाद में सड़कों पर निकली। बानी PTI की रिहाई का रास्ता अब कोई नहीं रोक सकता। मजीद कहा कि वज़ीर अली मीन कंडापू ने कामयाबी के साथ मार्च की क़यादत की है। FIA का बड़ा छापा। बहरिया टाउन के फाइनेंशियल रिकॉर्ड और अदायगियों की फाइल्स की रिकवरी। बेज़ाब्तगियों की तहकीकात से मुंसलिक छुपवाई गई दस्तावेजात निजी फलाही अस्पताल की इमारत से बरामद। छापे के दौरान छुपाए गए कंप्यूटर्स, डिजिटल शवाहिद और डाटा भी बरामद कर लिए गए। ट्रांसपोर्टेशन के लिए एम्बुलेंस इस्तेमाल होने का इंकशाफ। पंजाब में बेसिक हेल्थ यूनिट्स की रिवैम्पिंग का दूसरा मरहला जारी। सूबाई वज़ीर तामीरात व मवासलात मलिक सुहेब अहमद भट्ट की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ। तामीराती काम के मियार और रफ्तार पर ब्रीफिंग। मलिक सुहेब अहमद भट्ट बोले 8,467 मिलियन की लागत से 515 BHUs की रिवैम्पिंग की जा रही है। मंसूबा पर काम जल्द मुकम्मल किया जाएगा।
مریم نواز شریف نے پاکستان کی پہلی اربن الیکٹرک ٹرین سپر ایٹمس ریپڈ ٹرانزٹ کا تجرباتی سفر کیا۔ وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر نے وزیر اعلیٰ کو ایس آر ٹی کی تفصیلی بریفنگ دی اور روڈ ٹیسٹ ڈرائیو کا جائزہ لیا۔ ایس آر ٹی میں جدید سہولیات، 320 مسافروں کی گنجائش اور 40 کلومیٹر سفر کی صلاحیت موجود ہے۔ اسٹاک مارکیٹ سے اچھی خبروں کا سلسلہ جاری ہے۔ 100 انڈیکس میں 1025 پوائنٹس اضافہ، انڈیکس 1,44,000 پوائنٹس کی حد سے تجاوز کر گیا۔ گزشتہ کاروباری روز کے اختتام پر انڈیکس 984 پوائنٹس اضافے کے ساتھ 1,43,037 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا تھا۔ نریندر مودی کی فوج کا مورال بھی تباہی کے دھانے پر، خودکشیوں میں بے تحاشا اضافہ۔ جنگی جنون میں گم مودی سرکار سپاہیوں کی زندگیوں سے کھیلنے لگی۔ ہتھیاروں کے سائے میں پلتی بھارتی فوج مسلسل ذہنی دباؤ کا شکار۔ عالمی سطح پر مودی کی جگ ہنسائی۔ وفاقی حکومت سے بجلی بلوں کی بنیاد پر ڈیجیٹل مردم شماری کا فیصلہ کر لیا۔ لیسکو سمیت تمام کمپنیز کو ڈور ٹو ڈور سروے اور تھرڈ پارٹی کے ذریعے مردم شماری کی ہدایات جاری۔ صارفین کے قومی شناختی کارڈ، میٹرز کی تعداد اور کنیکشن کی تفصیلات ریکارڈ میں شامل ہوں گی۔ نادرا نے جانشینی سرٹیفکیٹ کا حصول ملک بھر میں آسان بنا دیا۔ اب 186 نادرا مراکز اسلام آباد، سندھ، بلوچستان، پنجاب، KPK اور گلگت بلتستان میں درخواستیں وصول کریں گے۔ قانونی ورثہ بائے میٹرک تصدیق کسی بھی نادرا مراکز یا پاک IT موبائل ایپ پر کروا سکتے ہیں۔ ملک کے مختلف علاقوں میں بادل برسنے کا سلسلہ جاری۔ محکمہ موسمیات نے کل بھی بارش جاری رہنے کی پیشگوئی کر دی ہے۔ بالائی وادی نیلم میں بارش اور لینڈ سلائیڈنگ کے باعث پھنس جانے والے 10 سیاحوں کو بحفاظت ریسکیو کر لیا گیا۔ ملک بھر میں یوم آزادی کی تیاریاں عروج پر پہنچ چکی۔ بازاروں میں سبسڈاری پرچم، جھنڈیاں، بیجز، کیپس اور قومی رنگوں سے مزین لباس کی فروخت میں واضح اضافہ۔ اسلام آباد میں موسلادھار بارشوں سے نالوں میں طغیانی، مختلف علاقے زیرآب۔ CDA اور NDMA کی ریسکیو کارروائیاں جاری۔ راوی ڈیم میں پانی کی سطح بلند، سپیل ویز کھول دیے گئے۔ شہریوں کو ندی نالوں سے دور رہنے کی ہدایت۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ پنجاب، خیبر پختونخوا اور کشمیر میں مزید موسلادھار بارشوں کا امکان ہے۔ سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ ہے۔